एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी बहुत अच्छे हों। आज़ादी की मुहिम में आज मैं लेकर आई हूँ एक ऐसे शहीद की कहानी जिसके बारे में आप सभी जानते हैं, लेकिन मैं उनका नाम बाद में जिक्र करूँगी। आप ये कहानी सुनिए और बताइए कि क्या आप इन्हें जानते हैं। हिंदुस्तान में एक सुल्तान ऐसा भी था कि जब तक जिंदा रहा अंग्रेज़ों को ऐसा लगा कि वो हिंदुस्तान पर कभी कब्जा नहीं कर सकते। लेकिन एक अंग्रेज़ अफसर ने जब उसकी लाश किले से बाहर देखी तो उसने कहा कि अब हिंदुस्तान हमारा है। ये बर्रे सगीर में अंग्रेज़ों के लिए आखिरी बड़ी रुकावट थी। ये 1760 ईस्वी का हिंदुस्तान है। दिल्ली से कोई 2200 किलोमीटर दूर जनूबी हिंदुस्तान का एक शहर सरंगापट्टम। इस शहर के एक मीनार पर बने कमरे में एक अजीब सी एक्टिविटी चल रही है। एक 10 साल का लड़का बड़ी जांफिशानी से एक रेती की मदद से खिड़की की सलाखें काट रहा है और उसके साथ बैठा उसका 5 साला भाई आंखों में खौफ भरे उसे देख रहा है। बड़े लड़के ने खिड़की की सलाखें काटी, फिर खिड़की से एक रस्सी बांधकर नीचे लटका दी। उसने अपने भाई को पीठ पर लादा और रस्सी के जरिए से नीचे उतर गया। कुछ ही देर में सारे सरंगापट्टम में हाहाकार मच गई कि हैदर अली के दोनों कैदी बेटे टीपू और करीम फरार हो चुके हैं। जी हाँ, ये सलाखें काटने वाला नन्हा बहादुर फतेह अली टीपू था और अब यही नन्हा सुल्तान अपने भाई के साथ दुश्मनों से छुपता फिर रहा था। वजह यह थी कि टीपू का वालिद हैदर अली, जो मैसूर के राजा का सिपह सालार था, अपने मुखालिफिन की साजिशों की वजह से बागी करार पा चुका था। अब वो शहर से फरार था। उसके बेटों को कैद कर लिया गया था, लेकिन वो भी भाग निकले थे। इसी दौरान होली का त्यौहार आया। हैदर अली के हमदर्दों ने टीपू और उसके भाई को होली के रंग में रंग दिया। टीपू ने चेहरे पर भी मास्क पहन लिया और फिर दोनों भाई किसी की नजरों में आए बगैर उस शहर से निकल गए और अपने बाप से जा मिले। 1 साल के अंदर अंदर टीपू का बाप हैदर अली मैसूर का हुक्मरान बन चुका था और टीपू वली अहद। लेकिन हैदर अली का 21 साला दौरे हुकूमत दुश्मनों से जंगो जदल में गुजर गया और जब 1782 में हैदर अली की वफात के बाद टीपू तख्त नशीन हुआ तो ये मसाइल उसे भी मुंतकिल हो गए। मैसूर की हुक्मरानी फूलों का बिस्तर नहीं, कांटों की सेज थी। ये तो तय था कि टीपू कितना ही काबिल हुक्मरान सही, लेकिन वो अपनी सल्तनत की तबाही को टाल तो सकता था, रोक नहीं सकता था। इसकी वजह थी रियासत मैसूर का इंतहाई मुश्किल जोग्राफिया। वो सूबे जो आज भारतीय स्टेट तमिलनाडु, कर्नाटका और केरला कहलाते हैं, उनके बहुत से हिस्से रियासत मैसूर में शामिल थे। देखने में ये एक बड़ी रियासत थी, लेकिन उसके साथ मसला ये था कि उसके 3 इंतहाई ख़तरनाक दुश्मन उसकी सरहदों पर ही बैठे थे। कुछ मशरक़ी इलाकों और जनूब में ईस्ट इंडिया कंपनी यानी अंग्रेज़ों की हुकूमत थी, जिनका जनूबी हिंदुस्तान में फौजी मरकज़ मद्रास था, जो अब चेन्नई कहलाता है। अंग्रेज़ इलाके के साथ मशरिक में हैदराबाद दक्कन की रियासत थी, जबकि शिमाल की तरफ मराठे, जिनकी सल्तनत मैसूर की सरहदों से दिल्ली तक फैली हुई थी, और मगरिब में समंदर था। न टीपू को किसी तरह से कोई मदद मिल सकती थी और न ही वो पीछे हट सकता था। इस खतरनाक जोग्राफिया के साथ एक और बड़ा मसला भी था, और वो ये कि मैसूर हिंदुस्तान के दौलतमंद रियासतों में से एक थी। मैसूर के शहरियों की आमदन बाकी हिंदुस्तान के लोगों से 5 गुना ज़्यादा थी, तो ऐसे में मैसूर के मुखालिफिन की राल क्यों न टपकती। उसके तीनों तरफ फैले हुए दुश्मनों का वाहिद मकसद मैसूर पर कब्जा करना था, इसलिए उनसे सुलह और मुआहदे का सवाल ही पैदा नहीं होता था। यूँ रियासत मैसूर एक खतरनाक दोराहे पर खड़ी थी, लेकिन टीपू हार मानने वालों में से नहीं था। वो सुलह और जंग दोनों के लिए तैयार रहता था। उसने पहले अपने दुश्मनों से सुलह के मुआहदे भी किए, लेकिन शेर मैसूर को बिलाखिर जंग करना ही पड़ा। उन जंगों में कई बार उसने अपने दुश्मनों के ऐसे दांत खट्टे किए कि लोग उसे शेर मैसूर कहने लगे। इस सिलसिले की पहली जंग तो वही थी जो उसे अपने बाप से विरसे में मिली थी, यानी अंग्रेज़ों से जंग, जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी ने मैसूर पर हमला कर दिया था। ये वही जंग थी जिसके दौरान ही टीपू सुल्तान के वालिद हैदर अली की वफात हुई थी। टीपू की जगह कोई और होता तो बाप की मौत और दुश्मनों से जंग उसके आसाब शल कर देती और ये रियासत उसी वक्त ख़त्म हो जाती। लेकिन टीपू ने तख्त नशीन होते ही एक के बाद एक अंग्रेज़ लश्कर को धूल चटाई। फिर उसने बेंगलौर के किले में मौजूद अंग्रेज़ी फ़ौज को हथियार डालने पर मजबूर कर दिया। बर्रे-ए-सग़ीर में अंग्रेज़ों को ऐसी ज़िल्लत आमेज़ शिकस्त ना इससे पहले कभी हुई थी और ना ही उसके बाद। ऐसे में ज़ख्मों से चूर अंग्रेज़ी फ़ौज ने सुलह की दरख्वास्त की। अगर टीपू सुल्तान ये जंग जारी रखता तो अंग्रेज़ों के हेड क्वार्टर मद्रास पर भी काबिज़ हो सकता था।
ایسی صورت میں جنوبی ہندوستان سے کم انگریزی تسلط کا خاتمہ ہو جاتا، لیکن ٹیپو نے رحم دلی سے کام لیا اور صلح کر لی۔ 1784 میں اس نے انگریزوں سے جنگ بندی کا معاہدہ بھی کر لیا۔ اس فتح سے ٹیپو تو ہندوستان کے لوگوں کا ہیرو بن گیا، لیکن برطانیہ میں صف ماتم بچھ گئی۔ انگریزوں نے طے کر لیا تھا کہ اگر ہندوستان پر قبضہ برقرار رکھنا ہے تو ٹیپو کو راستے سے ہٹانا ہوگا، اور جس کے لیے انہوں نے سازشوں کا جال بچھانا شروع کر دیا۔ ان سازشوں میں ٹیپو سلطان کی ایک کمزوری ان کے بہت کام آئی۔ وہ کمزوری یہ تھی کہ ٹیپو درباریوں کو خوش رکھنے کا ہنر نہیں جانتا تھا۔ اس نے حکمران بننے کے بعد کئی نئے لوگوں کو اپنے دربار میں جگہ دی، جس سے پرانے درباری سخت ناراض ہو گئے، جن میں وزیر خزانہ میر صادق اور وزیر اول پور میاں پیش تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے ٹیپو سلطان کو تخت سنبھالنے میں مدد دی تھی، اور اب انہیں لگنے لگا تھا کہ ٹیپو سلطان انہیں نظر انداز کرنے لگا ہے۔ ٹیپو اپنی اصول پسندی کی وجہ سے اپنے ساتھیوں کو سزائیں بھی دیتا تھا۔ چنانچہ درباری سازشوں کا ایک ایسا سلسلہ شروع ہوا جس میں انگریزوں کی دال گلنے کا امکان پیدا ہو گیا، اور اب انہیں ٹیپو کے دربار سے خدار ملنے لگے تھے۔ ہندوستان میں ایسٹ انڈیا کمپنی کے نئے گورنر جنرل کا نام تھا لارڈ کارنیوالس۔ یہ شخص بہت مکار تھا اور دشمن کو میدان جنگ میں ہرانے سے زیادہ اسے اپنے گھر میں کمزور کرنے کا ہنر جانتا تھا۔ اس نے ٹیپو سلطان کے ریاست میں کئی جاسوس بھیجے۔ ٹیپو کے درباریوں کو خریدنے کے باوجود کارنیوالس تنہا ٹیپو کے مقابلے میں آنے سے ڈرتا تھا۔ اس نے نظام، حیدرآباد اور مراٹھوں کو بھی ساتھ ملا لیا۔ جنگ شروع کرنے کے لیے اس نے یہ بہانہ کیا کہ ٹیپو نے انگریزوں کے ایک اتحادی راجہ شنکور کے خلاف جنگ چھیڑی ہے۔ حالانکہ یہ جنگ ٹیپو نے نہیں، راجہ نے خود چھیڑی تھی، اور ٹیپو کی جوابی کارروائی کے بعد یہ معاملہ ختم ہو چکا تھا۔ لیکن کارنیوالس نے سابقہ شکست کے وقت کیا جانے والا معاہدہ توڑ دیا اور میسور پر چڑھائی کر دی۔ پہلے اس نے میسور کے شہر بنگلور پر قبضہ کیا۔ ٹیپو سلطان نے جوابی حملہ کرتے ہوئے اسے بنگلور میں گھیر لیا، لیکن جب ٹیپو سلطان فیصلہ کن حملہ کرنے والا تھا تو اس کی فوج میں موجود غداروں نے حملے کی تفصیلات لارڈ کارنیوالس تک پہنچا دی، جس کی بدولت وہ بچ کر نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ نہ صرف ٹیپو کے حملے سے بچ نکلا بلکہ اس نے لمبا چکر کاٹتے ہوئے ٹیپو سلطان کے مرکز سرنگا پٹم پر چڑھائی کر دی، لیکن سرنگا پٹم سے 15 کلومیٹر کی دوری پر اس کی ہمت جواب دی گئی۔ وجہ یہ تھی کہ اس کی فوج تھک چکی تھی۔ ٹیپو کے چھاپا مار دوستوں نے انگریزوں کی سپلائی لائن بھی کاٹ دی تھی۔ کارنیوالس کے دونوں اتحادی یعنی مراٹھے اور نظام، جنہوں نے اس جنگ میں فوج بھیجنے کا وعدہ کیا تھا، وہ دونوں اس کی مدد کو نہیں پہنچے تھے۔ کارنیوالس سرنگا پٹم کے محاصرے میں ناکام رہا۔ اس کے فوجی بھوک اور بیماری سے مرنے لگے۔ لارڈ کارنیوالس کو احساس ہو گیا تھا کہ اگر ان حالات میں اس نے ٹیپو کی فوج پر حملہ کیا تو اسے ذلت آمیز شکست کا مزہ چکھنا ہوگا۔ چنانچہ اس نے لڑائی کا خیال چھوڑ دیا اور اپنی فوج کے ساتھ بنگلور کی طرف بھاگ نکلا۔ یہ وہ موقع تھا جہاں ٹیپو سلطان نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی تھی، اور وہ یہ تھی کہ اس نے انگریز فوج کا پیچھا کر کے اسے تباہ کرنے کی بجائے اسے نکل جانے کا موقع دے دیا۔ اس غلطی کا خمیازہ پہلے منصور اور پھر سارے بر صغیر کو غلامی کی صورت میں بھگتنا پڑا۔ لارڈ کارنیوالس بچ کر نکل گیا اور جلد ہی مراٹھوں اور نظام سے جا ملا۔ پھر یہ تینوں اتحادی یعنی انگریز، مراٹھے اور نظام خوب تیاری کے ساتھ دوبارہ سرنگا پٹم پر ٹوٹ پڑے۔ انہوں نے سرنگا پٹم کا محاصرہ کر لیا۔ اب ٹیپو کو احساس ہوا کہ وہ کارنیوالس کو بھاگنے کا موقع دے کر ایک ناقابل تلافی غلطی کر چکا ہے، لیکن اب پچھتانے سے کوئی فائدہ نہیں تھا، کیونکہ محاصرہ ہر گزرتے دن کے ساتھ سخت سے سخت ہو رہا تھا۔ ایسے میں ٹیپو نے صلح کی درخواست کی۔ کارنیوالس نے ٹیپو سلطان سے صلح کے بدلے میں میسور کی آدھی سلطنت اور 8 کروڑ روپے تاوان جنگ وصول کیا۔ یوں اپنوں کی غداری کی بدولت ٹیپو سلطان کی طاقت پر ایسی کاری ضرب لگی کہ اس کے بعد وہ کبھی نہ سنبھل سکا۔ لارڈ کارنیوالس سے شکست سے ٹیپو اور اس کی سلطنت پر 2 طرح کے اثرات مرتب ہوئے۔ ایک تو یہ کہ ٹیپو سلطان پر انگریزوں سے بدلہ لینے کا جنون سوار ہو گیا۔ ٹیپو نے طے کر لیا کہ وہ جب تک انگریزوں کو شکست نہیں دے گا وہ پلنگ پر نہیں سویا کرے گا بلکہ فرش پر سوئے گا۔ اس نے کھلونا گھڑی بھی تیار کروائی جس میں ایک شیر ایک برطانوی فوجی کا گلا دبا رہا تھا، اور یہ گھڑی آج بھی لندن کی میوزیم میں محفوظ ہے۔ شیر میسور اس گھڑی کو دیکھ کر دشمن سے بدلے کی ترکیبیں سوچتا رہتا تھا، لیکن ٹیپو سلطان معجزے کی ہی امید لگائے بیٹھا تھا، اور اسے یہ امید برطانیہ کے بدترین دشمن فرانس سے تھی، جو ماضی میں ٹیپو سلطان کا اتحادی رہ چکا تھا۔ ٹیپو نے فرانسیسی جرنیل نیپولین کے پاس اپنا سفیر بھی بھیجا تھا۔ نیپولین نے ٹیپو کو ایک جوابی خط بھی لکھا، لیکن یہ خط راستے میں انگریز جاسوسوں نے پکڑ لیا۔ برطانیہ اور ہندوستان میں
कोहराम मच गया कि नेपोलियन टीपू की मदद के लिए हिंदुस्तान का रुख करने वाला है। टीपू चारों तरफ से दुश्मनों में घिर चुका था। अब ये ऐसा वक्त था जब उसके दुश्मनों ने सिर्फ ये तय करना था कि वो शेर मैसूर का शिकार कब, कहाँ और कैसे करेंगे। इस दौरान ईस्ट इंडिया कंपनी ने लॉर्ड कॉर्नवालिस की जगह लॉर्ड वेस्ली को गवर्नर जनरल बना दिया। ये शख्स इस वक्त के बरतानवी वजीर आजम का दोस्त था। दोनों दोस्त ये चाहते थे कि हिंदुस्तान पर मुकम्मल कब्जा किया जाए और उनकी नज़र में टीपू सुल्तान ही सबसे बड़ी रुकावट था। अंग्रेज़ों के जहन पर मुसलसल ये खौफ सवार था कि अगर कहीं फ्रांस टीपू की मदद को पहुंच गया तो हिंदुस्तान उनके हाथ से निकल जाएगा। और ये खौफ बेजा भी नहीं था, क्योंकि टीपू के खिलाफ आखिरी जंग से सिर्फ 18 साल पहले फ्रांस ने बरतानिया की एक और कॉलोनी अमेरिका में ऐसी ही मुदाखलत की थी। उसने अमेरिकी जंग आज़ादी के हीरो जॉर्ज वाशिंगटन की मदद की थी, जिसकी वजह से बरतानिया को शिकस्त हुई और अमेरिका आज़ाद हो गया था। बरतानिया फ्रांस को फिर से एक बार इजाज़त देकर हिंदुस्तान में टीपू की शक्ल में एक नया जॉर्ज वाशिंगटन अफोर्ड नहीं कर सकता था। चुनांचे लॉर्ड वेस्ली टीपू सुल्तान के साथ जंग का जहन बनाकर ही हिंदुस्तान पहुंचा। उसने आते ही जंग की तैयारियां शुरू कर दी और बरतानिया से ताज़ा दम फौजी दस्ते भी उसकी मदद के लिए पहुंचने लगे। लेकिन लॉर्ड को टीपू के खिलाफ किसी बड़ी फौजी कार्रवाई की ज़रूरत थी ही नहीं। लॉर्ड कॉर्नवालिस जिन गद्दारों को तैयार करके गया था वो वेस्ली के साथ थे। लॉर्ड वेस्ली ने ये टीपू के गद्दारों से तय कर लिया था कि वो कहीं भी मैसूर की फौज को अंग्रेज़ों से मुकाबला नहीं करने देंगे। मैसूर के ज़्यादातर किलों के कमांडोज ने भी लॉर्ड को यकीन दिलाया था कि जैसे ही हमला शुरू होगा वो हथियार डाल देंगे, यानी इस जंग का नतीजा पहले से ही फिक्स था। चुनांचे फतेह का पूरा यकीन करके लॉर्ड वेस्ली अपने इत्तेहादियों के साथ मैदान जंग में कूद गया। सुलह का मुआहदा तोड़ने के लिए उसने ये ऐलान किया कि टीपू फ्रांस के साथ मिलकर कंपनी सरकार के साथ साजिशें कर रहा है, इसलिए जंग बेहद ज़रूरी है। फरवरी 1799 में अंग्रेजी फौज और उसके इत्तेहादी हर तरफ से मैसूर पर हमला आवर हो गए। टीपू ने अंग्रेज़ों के मुकाबले के लिए हमला आवर लश्कर रवाना किए, लेकिन कमांडोज ने दुश्मन पर हमला का हर मौका ज़ाय कर दिया। अपने कमांडरों का ये अंदाज देखकर मैसूर के सिपाही ये सवाल करते थे कि जब दुश्मन जद में है तो हमला क्यों नहीं किया जा रहा, लेकिन उन्हें यह जवाब देकर चुप करा दिया जाता था कि यह सुल्तान ही की हिकमत अमली है। लेकिन हकीकत में गद्दारों ने शेर मैसूर के हाथ पांव बांधकर उसे दुश्मन के हवाले करने का मंसूबा बना लिया था। लेकिन अब शेर मैसूर भी हार मानने को तैयार नहीं था। एक मौके पर वो खुद फौज लेकर निकला और उसने एक अंग्रेज जनरल के छक्के छुड़ा दिए। लॉर्ड वेस्ली ने भी अपनी एक रिपोर्ट में टीपू के माहिर जनरल होने का एतराफ़ किया है, लेकिन टीपू के गद्दार अफसर यहाँ भी अंग्रेज़ों की मदद कर रहे थे। वो जानबूझकर टीपू के फौजी दस्तों को दुश्मन की तोपों की जद में लेकर आते थे। इस तरह टीपू को बहुत नुकसान उठाना पड़ा और उसने पीछे हटकर सरंगापट्टम में दिफाई पोजीशन ली। अप्रैल 1799 में, यानी हमला शुरू होने से सिर्फ 2 महीने बाद ही अंग्रेजों ने सरंगापट्टम का मुहासरा कर लिया था। ऐसे में गद्दारों ने दुश्मन को बता दिया था कि शहर की दीवार का कौन सा हिस्सा कमजोर है। अंग्रेजों ने उस जगह दीवार को निशाना बनाया और वहाँ एक बड़ा शुगाफ बन गया। 3 मई 1799 की रात सुल्तान के वजीर मीर सादिक ने फसील से बाहर आकर अंग्रेजों से खुफिया मीटिंग की। तय ये पाया कि अगले रोज दोपहर तक अंग्रेज उस पर धावा बोल देंगे, जबकि मीर सादिक वहां मौजूद फौज को पहले ही हटा चुका होगा। मीर सादिक वापस चला गया और फिर 4 मई का सूरज तुलू हुआ। जब दोपहर को सुल्तान खाना खाने बैठा तो उसे पता चला कि उसके तोप खाने का कमांडर सैयद गफ्फार शहीद हो गया है। ये सुनकर टीपू फौज की पोजीशन का जायजा लेने के लिए किले से बाहर निकल आया। सुल्तान किले से बाहर निकला तो गद्दारों ने किले के दरवाजे अंदर से बंद कर दिए ताकि टीपू फिर वापस किले में ना आ सके। कहा जाता है कि सैयद गफ्फार की शहादत भी एक साजिश के तहत हुई थी ताकि ये खबर सुनकर सुल्तान किले से बाहर निकल पड़े। यूं सारी कार्रवाई भी एक बहुत बड़ा ड्रामा थी। दूसरी तरफ मीर सादिक ने फौज को तनख्वाह देने के बहाने दीवार के शुगाफ से पीछे हटा लिया था। अब मैदान खाली था। अंग्रेज फौज उसी शुगाफ से अंदर दाखिल होने लगी। सुल्तान ने किले में दाखिल होने की कोशिश की ताकि अपनी फौज को दोबारा जमा कर सके, लेकिन अफसोस के किले के मुहाफिजों ने मालिक ही को किले के अंदर दाखिल होने से रोक लिया। इस मौके पर सुल्तान ने अंग्रेजों से आखिरी बार 2-2 हाथ करने का फैसला कर लिया। सुल्तान के साथ मुट्ठी भर सिपाही थे। उसने एक बदकार से बंदूक लेकर अंग्रेजों पर फायरिंग शुरू कर दिए। उसके मुट्ठी भर साथी भी जान तोड़ कर लड़े, लेकिन जल्द ही आखिरी वफादार एक एक करके गिरने लगे। खुद सुल्तान को गोलियां लगी और वो जख्मी हो गया। एक मुलाजिम ने कहा कि हुजूर, अंग्रेजों को बता दें कि आप कौन हैं, वो आपका एहतराम करेंगे। लेकिन तब टीपू सुल्तान ने वो अल्फाज कहे जो तारीख में अमर हो गए।
اس نے کہا کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ شیر میسور تب تک لڑتا رہا جب تک کہ وہ بے بس ہو کر گر نہیں گیا۔ انگریز اس وقت نہیں جانتے تھے کہ قلعے کے باہر لڑنے والا یہ شخص ٹیپو سلطان ہے۔ سلطان جب گرا تو ایک لالچی انگریز اس کی کمر سے ہیروں کی پیٹی اتارنے کے لیے آگے بڑھا، لیکن سلطان ابھی زندہ تھا۔ اس نے تلوار کے وار سے انگریزی سپاہی کی ٹانگ اڑا دی۔ انگریز نے پلٹ کر گولی چلائی جو ٹیپو سلطان کے سر میں لگی اور ٹیپو سلطان شہید ہو گیا۔ لیکن تب تک قلعے میں یہ خبر پھیل چکی تھی کہ میر صادق اور پورنیا نے فوج کو دھوکے سے شگاف سے ہٹایا تھا۔ اس خبر کے ملنے پر سپاہی مشتعل ہو گئے اور انہوں نے گولی مار کر میر صادق کو ہلاک کر دیا، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ انگریز فوج شہر پر قابض ہو چکی تھی۔ ٹیپو سلطان کو انگریزوں نے پورے فوجی اعزاز کے ساتھ سرنگا پٹم میں دفن کیا۔ شہادت کے وقت ٹیپو سلطان کی عمر 49 برس تھی، اس لیے اسے 49 توپوں کی سلامی بھی دی گئی تھی۔ ٹیپو کی شہادت کے 49 برس بعد سارے ہندوستان پر انگریزوں کا پرچم لہرا رہا تھا۔ چنانچہ اس طرح اس انگریز سپاہی کی بات سچ ہو گئی جس نے ٹیپو سلطان کی لاش دیکھ کر کہا تھا کہ اب ہندوستان ہمارا ہے۔ اس لیے اس حقیقت کو کوئی بھی رد نہیں کر سکتا کہ ٹیپو سلطان آج بھی ہندوستان کا ہیرو مانا جاتا ہے۔ آئی ہوپ ان کے بارے میں جان کر آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا۔ ویسے تو آپ ان کے بارے میں جانتے ہی تھے، فی الحال میں ان کے لیے کچھ کہنا چاہوں گی کہ زمین سے فلک تک ہواؤں میں لہراتا، زمین سے فلک تک ہواؤں میں لہراتا رہے گا ہمیشہ ترنگا ہمارا، سکھاتا ہے دھرتی کو چوم کے مر مٹنے کا جذبہ، سکھاتا ہے دھرتی کو چوم کے مر مٹنے کا جذبہ، وہ مذہب ہے اسلام ہمارا، وہ شیر جو پیدا ہوئے تھے بھارت میں، وہ شیر جو پیدا ہوئے تھے بھارت میں، قیامت تک رہے گا اس دھرتی پر نام تمہارا۔ ہاں جی، ٹیپو سلطان ان شیروں میں سے ایک ہے جن کا نام لینے سے ہمیں فخر ہوتا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ میں نے کہانیاں جو سنائی ہیں اس میں کئی مذہب کے لوگوں کے بارے میں سنائی ہیں، تو فی الحال آپ سے گزارش ہے کہ اس بات کو اپنے دل و دماغ میں ڈال لیں کہ ہندوستان آزادی اتنی آسانی سے تو نہیں ہوئی تھی نا، اس میں سب نے اپنا خون پسینہ بہایا ہے، تو اس خون پسینے کی قسم، اس خون پسینے کا واسطہ آپ سبھی مل کے اس بار 15 اگست منائیں اور دلوں میں سے مذہبوں کے لیے جو بیر ہو رہا ہے نا اسے ختم کریں۔ اپنے بچوں کو سکھائیں کہ ہندوستان تبھی زندہ رہے گا جب یہاں کی سنسکرتی زندہ رہے۔ ہمارا ہندوستان سارے ورلڈ میں سب سے الگ ہے، یہ سب سے خوبصورت ہے، یہ سب سے زندہ دل ہے۔ وجہ یہاں کی سنسکرتی، یہاں کے لوگ، یہاں کے مذہب، یہاں پر کئی مذہب کے لوگ رہتے ہیں، کئی زبانیں بولی جاتی ہیں۔ یہ ہمارے ہندوستان کی خوبصورتی ہے۔ اس ہندوستان کو بھارت، ہندوستان اور انڈین، یہ ہمارا بھارت ہی ہے، اور اس بھارت کو گورشالی بنانے والے ہم بھارتیہ ہیں۔ پلیز اس گورو کو برقرار رکھیے اور مل کے منائیے اس بار 15 اگست۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ تھینک یو سو مچ، دھنیہ واد، ست شری اکال، اللہ حافظ، جے ہند، جے بھارت۔